अरशद नदीम ने गोल्ड मेडल सीने पर सजाया, पाकिस्तान को 40 बरस बाद ओलंपिक चैंपियन बनाया। पेरिस में पाकिस्तान का परचम बुलंद, कौमी एथलीट को जैवलिन मुकाबले में कामयाबी पर सोने के तमगे से नवाजा गया। दूसरे नंबर पर आने वाले भारतीय एथलीट नीरज चोपड़ा को चांदी का तमगा पहनाया गया। कनाडा के एंडरसन पीटर्स को कांसी का तमगा दिया गया। पुरवकार तकरीब पेरिस के आईफल टावर के करीब चैंपियंस पार्क में हुई। कौमी खजाना के बजने पर अरशद नदीम की आंखें नम हो गई। अज़्म व हिम्मत की दास्तान, कौम की शान, फख्र पाकिस्तान, जो नाम वही पहचान। अरशद नदीम तुझे कौम का सलाम। ओलंपिक्स में जलवा दिखाया, कारकर्दगी का लोहा बनवाया। 40 बरस बाद पाकिस्तान को गोल्ड मेडल दिलाया। ओलंपिक्स की 118 साल तारीख में तहलका बचाया। एक साथ कई रिकॉर्ड्स को अपने नाम कराया। अरशद नदीम ने 92.97 मीटर लंबी थ्रो फेंककर सबको पछाड़ दिया। नॉर्वे के एथलीट का 16 साल रिकॉर्ड तोड़ दिया। 32 साल बाद ओलंपिक्स में पहला मेडल पाकिस्तान आया। तारीख वही, बस साल और मेडल बदला। आखिरी बार 8 अगस्त 1992 को हॉकी टीम्स ब्रॉन्ज मेडल लाई। 32 साल बाद 8 अगस्त 2024 को अरशद नदीम फिर खुशियां और गोल्ड मेडल ले आया। हीरोज के हीरोज अरशद नदीम का गोल्ड मेडल के साथ जश्न आज़ादी मनाने का ऐलान। पेरिस ओलंपिक्स में जैवलिन थ्रो मुकाबला जीतने के बाद गुफ्तगू करते हुए कहा कि कुछ कर गुजरने के लिए पुरुम्मीद था। 92.97 मीटर की थ्रो के बाद गोल्ड मेडल जीतने का यकीन हो गया। ये मेरा दिन था, इससे ज्यादा दूर भी थ्रो कर सकता था। पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन और कोच का शुक्रिया अदा करता। हर चेहरा खुशी से सरशार, हर तरफ मोहब्बत का इजहार। मियां चन्नू में अरशद नदीम के घर और मोहल्ले का जश्न का सबब। पेरिस में गोल्ड मेडल मिलने की तकरीब बड़ी स्क्रीन पर दिखाई गई। अरशद के लिए बहुत खुश हूँ, मेरी दुआएं रंग लाएं। वालिदा का जज्बाती पैगाम, कहा बेटे ने मुल्क का नाम रोशन किया, इस्तकबाल के लिए जाऊंगी। भाई और दीगर अजीज़ो अकारिब भी खुशी से निहाल, कहते हैं कि अरशद नदीम ने पूरी कौम का सर फख्र से बुलंद कर दिया। सदर, वज़ीर-ए-आज़म और दीगर सियासी रहनुमाओं की तलाई तमगा जीते पर अरशद नदीम को मुबारकबाद। कौमी हीरो अरशद नदीम पर इनामात की बारिश कर दी। वज़ीर आला पंजाब का कौमी हीरो के लिए 10 करोड़ रुपए का ऐलान। मरियम नवाज ने कहा कि शाबाश अरशद नदीम, कौम को गोल्ड मेडल का तोहफा देने पर शुक्रिया। अरशद नदीम के नाम से मंसूब स्पोर्ट्स सिटी बनाने का भी इंदिया दे दिया। सिंध हुकूमत का 5 करोड़, गवर्नर पंजाब का 20 लाख, गवर्नर सिंध का अरशद नदीम के लिए 10 लाख रुपए इनाम। मेयर सखर ने ज़ेरे तामीर स्पोर्ट्स स्टेडियम का नाम अरशद नदीम से मंसूब कर दिया। कौमी असम्बली में अरशद नदीम को आला तरीन सिविल अवार्ड देने की करारदाद मंजूर कर ली गई। पेरिस ओलंपिक्स में अजीम कामयाबी पर खिलाड़ियों की अरशद नदीम के लिए तहनीती पैगाम। कहा कि अरशद नदीम जैसे खिलाड़ी सदियों में पैदा होते हैं। गैर मामूली हिम्मत और आज़म ने नई तारीख रकम की। ओलंपिक्स में किसी भी इनफरादी खिलाड़ी का ये पहला गोल्ड मेडल है। कौमी खिलाड़ी ने पाकिस्तान का परचम मजीद बुलंद कर दिया। भारतीय मीडिया पर भी अरशद नदीम की फतह के चर्चे। अरशद नदीम की जीत पर नीरज चोपड़ा के मां के बयान ने सबके दिल जीत लिए। सरोज देवी ने अरशद नदीम को भी अपना बेटा करार दे दिया। कहा कि हम चांदी के तमगे से भी बहुत खुश हैं। जिसने गोल्ड मेडल जीता वो भी हमारा लड़का है। साबिक भारतीय क्रिकेटर युवराज सिंह की भी अरशद नदीम और नीरज चोपड़ा को मुबारकबाद। सिर्फ एक दिन का इंतजार, फिर आएगा वो शाहकार। ओलंपिक्स में जिसने किया मुकाबला मर्दाना भार, जैवलिन थ्रो मुकाबले में कारकर्दगी दिखाई शानदार, आज होगा पेरिस से सवार। अवाम और अरशद नदीम का भरपूर इस्तकबाल करने का तैयार, सब जीत का जश्न मनाने को बेकरार। अरशद नदीम आज पेरिस से पाकिस्तान के लिए उड़ान भरेंगे। बरास्ता दुबई कल रात 1 बजे पाकिस्तान पहुंचेंगे। सिंध में तब्दीली की लहर, आइंदा चंद रोज में नए गवर्नर की तैनाती मुतवक्के है। पीपल्स पार्टी और नून लीग में इत्तफाक राय तय पा गया। नून लीग रहनुमा बशीर मेमन को गवर्नर सिंध बनाए जाने का इम्कान। इस
وقت جو کرائسس آف دا منتھ ہے، جو ادارے کے درمیان ایک فاصلہ نظر آ رہا ہے، اور یہ فاصلہ اس لیے بن رہا ہے کہ ایک ادارہ اس ادارہ میں بار بار مداخلت کرتا ہے۔ ماشاءاللہ پاکستان کا جو جوڈیشری ہے وہ اتنا قابل ہے کہ وہ نہ صرف عدالت چلاتے ہیں، وہ تو جناب اسپیکر ڈیم بھی بنا سکتے ہیں، مہنگائی کا مقابلہ بھی کر سکتے ہیں، وہ تو سموسے اور ٹماٹر کی قیمت بھی ادا کر سکتے ہیں، طے کر سکتے ہیں۔ ہم تو جوڈیشری کے شکر گزار ہیں، ہمیں 3 نسلوں کا جدوجہد لڑنا پڑا۔ بلاول بھٹو نے سیاسی بحران کا ذمہ دار عدلیہ کو قرار دے دیا۔ ایک ادارہ پارلیمان میں بار بار مداخلت کرتا ہے، ہمارا عدالتی نظام ماشاءاللہ بہت قابل ہے۔ بلاول بھٹو کا طنز قومی اسمبلی میں پی ٹی آئی کو مخصوص نشستیں ملنے پر خوب بھڑ کے کہا، عدالتی فیصلے نے ایک مری ہوئی جماعت کو زندہ کر دیا، انہیں سیٹیں ایسے دی گئیں جیسے ٹافیاں ہو۔ دنیا بھر میں پاکستانی عدلیہ جیسی کوئی عدلیہ نہیں، یہ ڈیم بھی بنا سکتی ہے، پیاز اور ٹماٹر کی قیمتیں بھی طے کرتی ہے۔ جرنیلوں اور بیوروکریٹ سے ملک کا نظام سنبھال دیا، یہ ملک عوام کے لیے بنا، کسی صاحب کے لیے نہیں۔ غلامی کی زنجیریں توڑ دیں، ہم ریسٹورنٹ ہٹانے نکلے تھے، یہاں تو ہاؤسنگ سوسائٹیز نکل آئیں۔ کیا وزیر اعظم کل کسی کو گولی مارنے کا حکم دیں گے تو گولی مار دیں گے؟ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا اٹارنی جنرل سے استفسار۔ بارکلا ہلز نیشنل پارک وزارت داخلہ کو منتقلی پر حکومت سے جواب طلب کر لیا۔ گرینڈ اپوزیشن الائنس کا الیکشن ایکٹ کو سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے کا اعلان۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کو ختم کرنے کے لیے قانون سازی کی جا رہی ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی میڈیا سے گفتگو۔ بلاول بھٹو کنفیوژن کا شکار، حکومت کی ناکامی نظر آئی تو بخلا گئے۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کے چیئرمین پیپلز پارٹی پر لفظی وار۔ محمود خان اچکزئی نے کہا کہ 14 اگست کو بتائیں گے اصلی حقیقی آزادی کیا ہے۔ بیرسٹر سیف کہتے ہیں مینڈیٹ چولوں نے الیکشن ایکٹ میں ترمیم کر کے آئین کی توہین کی ہے۔ حکومت اور جماعت اسلامی میں بجلی بلز اور ٹیکسز کو فوری طور پر کم کرنے پر اتفاق۔ آئی بی پیز کے معاہدوں پر مکمل نظر ثانی کی جائے گی کہ الیکٹرک کا فرانسک آڈٹ کروایا جائے گا۔ تنخواہ دار طبقے پر ٹیکس کو ہر ممکن کم کیا جائے گا۔ بڑے جاگیرداروں اور لینڈ ہولڈرز پر انکم ٹیکس کو مؤثر نظام وضع کیا جائے گا۔ حکومت اور جماعت اسلامی کے درمیان معاہدے کی تفصیلات سامنے آ گئیں۔ سرکاری سطح پر گاڑیوں کو 1300 سی سی تک محدود کیا جائے گا۔ حکومت غذائی اشیاء کی قیمتوں اور ٹیکس میں کمی کرے گی۔ امیر جماعت اسلامی حافظ سلیم الرحمان نے خبردار کر دیا، کہا معاہدے پر عمل نہ ہوا تو دوبارہ دھرنا دیں گے۔ وزیر اعظم کا زرعی برآمدات 7 ارب ڈالر تک لے جانے کا عزم۔ آئی ٹی، زراعت، کانکری، معدنیات کے شعبوں میں باہمی تعاون کو فروغ دینا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی عالمی کمپنیز کے نمائندوں سے گفتگو۔ کہتے ہیں چین کے زرعی شعبے میں ترقی قابل تقلید ہے، خواہش ہے چین کے ساتھ بزنس ٹو بزنس تعلقات مضبوط ہو۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت انسداد پولیو سے متعلق جائزہ اجلاس ہوا۔ پاک فوج کے 3 بہادر جوان پاک دھرتی پر قربان۔ وادی تیرا کے 3 مقامات پر سیکیورٹی فورسز اور خوارج میں جھڑپیں۔ فائرنگ کے تبادلے میں 4 خوارج ہلاک، اسلحہ اور گولہ بارود برآمد۔ 3 جوانوں نے بہادری سے لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کیا۔ حوالدار انعام گل، سپاہی عمران اور الطاف شامل۔ پاکستان نے ایران کو شاہین 3 میزائل دینے کی رپورٹس مسترد کر دیں۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز سرا بلوچ نے کہا کہ امریکی کانگریس میں پیش کیے گئے بل میں پاکستان کی جانب غیر ضروری اشاروں کا نوٹس لیا ہے۔ دوست ممالک کو نشانہ نہیں بنایا جانا چاہیے۔ امید ہے امریکی کانگریس پاک امریکہ تعلقات میں بہتری کے لیے کردار ادا کرے گی۔ اسلام آباد کی فیصل مسجد میں امام مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شیخ صالح محمد بن البدیر کی امامت میں
नमाज जुमा खुतबा भी दिया। शेख सालेह मोहम्मद बिन बदीर की पार्लियामेंट हाउस आमद, कौमी असम्बली के अजलास का आगाज़ आवाम मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलावत से हुआ। शेख सालेह मोहम्मद बिन अब्दुल बदीर ने वक्त के हमरा कौमी असम्बली की कार्रवाई देखी। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से शेख सालेह मोहम्मद बिन अब्दुल बदीर की मुलाकात। ISPR के मुताबिक मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। अवाम मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये जुआए सरबराह मुराना फजल रहमान की रिहाइश का आमद। सलाह बिन मोहम्मद अल बदीर ने नमाज मगरिब की इमामत भी की। कहते हैं पाकिस्तान अपना मुल्क यहाँ आकर बहुत खुशी हुई। शिगर के नौजवान को पहमा जवाहिर अली शेखरी का कारनामा, 3 साथियों के साथ शिगर की 7027 मीटर बुलंद चोटी सिंपिंग तक सर कर ली। कोपमा ने गुज़िश्ता रोज सुबह 6:10 पर चोटी पर सब्ज हलाली परचम लहराया।